Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. आज हम इस्तकबाल करते हैं अपने प्योर डिस्कशन ग्रुप में अहमदीस मुस्लिम मेंबर मोहतरम मीर लतीफ़ साहब को और मसीही मेंबर मोहतरम आसिफ पीटर मसीह साहब को। और आज का मौजूद गुफ्तगू बहुत इम्पोर्टेंट है कि क्या मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब नबी थे या ये कि सच्चे नबी थे। तो मसीही मेंबर मोहतरम पीटर मसीह साहब को जाहिर सी बात है कुछ एतराज़ात या कुछ सवालात होंगे, तो वी वेलकम टू बोथ मेंबर्स एंड टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप टू हियर दिस इम्पोर्टेंट टॉपिक। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। पीटर मसीह साहब, आप ऐसा कीजिए, अपने सवालात या एतराज़ात शुरू कीजिए सर। एक शॉर्ट ऑडियो में आप ये बताएं कि आखिर आपको एतराज़ या ये कि सवाल आपका है क्या मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब की नबूवत के रिगार्डिंग। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौसम खाकसार हाजिर है, 6:02 हो गए हैं। प्योर डिस्कशन वालों को मेरी तरफ से मसीह में सलाम पहुंचे। सर मोहतरम मीर लतीफ़ साहब, सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब। तो सर आज हम शुरू करते हैं जी कि मेरा जो दावा है कि मिर्ज़ा कादियानी साहब, ग़ुलाम अहमद कादियानी साहब जो हैं वो एक सच्चे नबी हैं या नहीं। ठीक है जी, तो आपकी ज़िम्मे बनता है कि आप साबित करें, तो मैं छोटा सा इंट्रोडक्शन उनका जो है ना वो करवाइए देता हूँ। वो एक खुशहाल घराने से उनका ताल्लुक था। उन्होंने फारसी और अरबी की तालीम पर अबूर हासिल किया। मिर्ज़ा साहब ने एक इस्लामिक रिलीजियस मूवमेंट की बुनियाद भी रखी। वो मौजूदा पाकिस्तान के सियालकोट ज़िले में एक क्लर्क की हैसियत से 1868 में उन्होंने सर्विसेज दी। अपनी नबूवत से तकरीबन 3 साल पहले, नबूवत के दावे से 3 साल पहले। पीटर मसीह भाई, प्रोग्राम रिकॉर्ड भी होना है और हो रहा है, तो प्लीज थोड़ा सा ऊंची आवाज में आप बोलें प्लीज। उन्होंने जो है ना वो ना सिर्फ मेहंदी बल्कि बरूजी तौर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यीशु मसीह और हिंदुओं के देवता कृष्ण होने का दावा भी कर दिया। जहाँ तक जीसस क्राइस्ट और हिंदुओं के देवता कृष्ण का तो मुझे इतना पता नहीं है, लेकिन हम मसीह का इंतजार तो कर रहे हैं। तौर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यीशु मसीह और हिंदुओं के देवता कृष्ण होने का दावा भी कर दिया। मुसलमान भाई भी अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन अगर वो जहाँ तक जीसस क्राइस्ट और हिंदुओं के देवता कृष्ण का तो मुझे इतना पता नहीं है, लेकिन हम मसीह का इंतजार तो कर रहे हैं, लेकिन प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम का इंतजार नहीं कर रहे। ये शायद मुसलमान भाई भी अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन अगर वो दोबारा बरूजी तौर पर भी आएंगे तो इसका जिक्र कहीं भी कुरान मजीद में कहीं भी नहीं मिलता है। वो मौजूदा पाकिस्तान के सियालकोट ज़िले में एक क्लर्क की हैसियत से 1868 में उन्होंने सर्विसेज दी। अपनी नबूवत से तकरीबन 3 साल पहले, नबूवत के दावे से 3 साल पहले, उन्होंने जो है ना वो ना सिर्फ मेहंदी बल्कि बरूजी तौर पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यीशु मसीह और हिंदुओं के देवता कृष्ण होने का दावा भी कर दिया। ये मौसम जब आप अपना बयान खत्म कर चुके तो फिर बता दें ताकि मैं फिर शुरू करूं अपने दलाइल। जहाँ तक जीसस क्राइस्ट और हिंदुओं के देवता कृष्ण का तो मुझे इतना पता नहीं है, लेकिन हम मसीह का इंतजार तो कर रहे हैं, लेकिन प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम का इंतजार नहीं कर रहे। ये शायद मुसलमान भाई भी अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन अगर वो दोबारा बरूजी तौर पर भी आएंगे तो इसका जिक्र कहीं भी कुरान मजीद में कहीं भी नहीं मिलता है।
ہم دیکھتے ہیں جی کہ مرزا صاحب کی جو 10 ناکام پیشن گوئیاں ہیں تو ان کو ہم کیسے اسٹڈی کرتے ہیں جی. نمبر 1 یہ ہے کہ اسلام میں جو ہے نا وہ قیامت سے پہلے دجال کا ظاہر ہونا ضروری ہے، جو کہ مرزا صاحب نے اس سے انکار کیا ہوا ہے. اب دیکھتے ہیں جو ان کی پہلی جو اپنے بارے میں پیشن گوئی ہے، حقیقت الوحی صفحہ نمبر 18. محترم بھائی میں میرا بیان ختم نہیں ہوا، جیسے ختم ہوگا میں آپ کو بتا دوں گا، ٹھیک ہے. ان کی عمر جو ہے نا وہ 80 سال تک ہوگی. اس میں 5 سال کی کمی یا بیشی ہو سکتی ہے، لیکن ان کی یہ پیشن گوئی جھوٹی ثابت ہوئی. ان کی زندگی میں ہی وہ 80 سال کو نہیں پہنچے، اس سے پہلے ہی ان کا انتقال ہو گیا. جی محترم میر لطیف صاحب، جب پیٹر مسیح صاحب کمپلیٹ کر لیں گے تو ہم آپ کو انشاءاللہ انفارم کریں گے سر. ان کی عمر جو ہے نا وہ 80 سال تک ہوگی. اس میں 5 سال کی کمی یا بیشی ہو سکتی ہے، لیکن ان کی یہ پیشن گوئی جھوٹی ثابت ہوئی. ان کی زندگی میں ہی وہ 80 سال کو نہیں پہنچے، اس سے پہلے ہی ان کا انتقال ہو گیا. پھر ہم ان کی دوسری پیشن گوئی جو انہوں نے اپنے ہی متعلق کی ہے، کتاب تذکرہ صفحہ نمبر 591. اس میں وہ فرماتے ہیں جی ہم مکہ میں یا مدینہ میں مریں گے. یہ ان کی اپنے بارے میں پیشن گوئی تھی. تو سر کہنا یہ ہے کہ مکہ مدینہ میں مرنا تو بہت دور کی بات ہے. ان کو مکہ اور مدینہ کی زیارت بھی نصیب نہ ہو سکی، نہ جسمانی طور پر نہ روحانی طور پر. اللہ تعالیٰ نے ان کو اس فریضے سے، اس رتبے سے، اس نیک کام سے باز رکھا، اور مکہ مدینہ میں مرنے کی خواہش لیے ہوئے ایک ناپاک جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک عبرتناک جو ہے نا وہ موت دی، جو کہ میرے جو قادیانی یا جو احمدی بھائی ہیں وہ اس بات پہ چڑ جاتے ہیں یا غصہ کرتے ہیں. بہرحال تو اللہ تعالیٰ نے شاید ان کو سزا کے طور پر جو ہے وہ اتنی بھیانک اور ناپاک جگہ پر جو ہے نا وہ موت دی. جی نمبر 3 پیر منظور لدھیانوی، ان کے بہت ہی قریبی دوستوں میں سے، جاننے والوں میں سے تھے. میں ان کی ایک تصویر، نایاب تصویر یہاں چسپاں کر دیتا ہوں. تو مرزا صاحب نے ان کے ہاں لڑکا پیدا ہونے کی پیشن گوئی کی تھی. ٹھیک ہے جی. حقیقت الوحی جلد نمبر 22 صفحہ نمبر 103. محمدی بیگم کے ہاں لڑکا پیدا ہونے کی پیشن گوئی مرزا صاحب نے فرمائی تھی. جب لوگوں کو پتہ چلا کہ مرزا صاحب جھوٹ بول رہے ہیں تو انہوں نے ایک اور جھوٹ گڑ دیا. وہ جھوٹ یہ تھا کہ صرف اس بار نہیں، اگلی بار اسی عورت سے کوئی نہ کوئی لڑکا ضرور پیدا ہوگا. تیر نہیں تو تکا ہی صحیح. اور پھر خدا کی قدرت ایسی ہوئی کہ وہ عورت ہی مر گئی، نہ لڑکی پیدا ہوئی نہ لڑکا پیدا ہوا. کیا بات. نمبر 4 مرزا صاحب نے یہودیوں کے متعلق ایک پیشن گوئی کی تھی کہ وہ جب تک روئے زمین پر ہیں وہ کسی نہ کسی قوم کی غلامی میں رہیں گے. نمبر 5 مرزا غلام احمد قادیانی نے اپنے چوتھے بچے مبارک احمد کو مثل موعود ٹھہرایا اور اسے لمبی عمر پانے والا ایک بہترین شخص قرار دیا. جبکہ اس لڑکے نے ایک انقلاب برپا کرنا تھا بڑے ہو کر، لیکن مرزا صاحب کی یہ پیشن گوئی جھوٹی ثابت ہوئی اور وہ نابالغی کی حالت میں ہی اس دنیا سے رخصت ہو گیا. پھر مرزا صاحب نے اپنی اس خفگی کو مٹانے کے لیے ایک اور پیشن گوئی کی کہ خدا نے الہام کیا ہے کہ ہم تجھے ایک اور لڑکا پیدا دیں گے جو کہ مبارک احمد جیسا ہوگا. البشرا صفحہ نمبر 2 پہ اس کی تحریر موجود ہے. جی صفحہ نمبر البشرا صفحہ نمبر 102. لیکن مرزا صاحب کی یہ پیشن گوئی بھی جھوٹ ثابت ہوئی، کیونکہ اس کے بعد
اللہ تعالیٰ نے مرزا صاحب کو کوئی بیٹا عطا نہیں کیا۔ نمبر 6، ان کی یہ واقعہ 1888 کا ہے، جب مرزا صاحب کی نظر اپنے ہی قبیلے کی ایک لڑکی جو تھی اس پر پڑی۔ وہ کم عمر نوجوان خوبصورت تھی، اس کا نام محمدی بیگم تھا، اور جب مرزا صاحب نے ان سے ان سے لڑکی کا رشتہ مانگا تو اس کے والد نے منع کر دی۔ تو اس بات کو جو ہے نا وہ مرزا صاحب نے اس پر آ کے ایک اور پیشن گوئی کر دی کہ اس لڑکی کا نکاح جس لڑکے سے ہوگا 2.5 سال تک، اور اس کا باپ جو ہے نا وہ 3 سال تک جو ہے نا وہ انتہائی تکلیف میں رہ کر مر جائیں گے۔ لیکن یہ مرزا صاحب کی یہ پیشن گوئی بھی مجموعہ اشتہارات جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 158 پر یہ مرقوم ہے، تو یہ جو پیشن گوئی ہے یہ بھی غلط ثابت ہوئی۔ افضل بیگ محمدی بیگم کی خوشگوار ازدواجی زندگی گزاری انہوں نے، کوئی تکلیف نہیں آئی ان کو، اور ان دونوں میاں بیوی کی قبریں میانی قبرستان لاہور میں آج بھی مرزا صاحب کا منہ چڑھا رہی ہیں۔ نمبر 7، روحانی خزائن جلد نمبر 17 صفحہ نمبر 195 سن 1902 میں دجال اور مسیح موعود کی پیشن گوئی کرتے ہوئے مرزا صاحب نے یہ پیشن گوئی کی تھی کہ سعودی عرب میں 1905 تک ریلوے لائن بچھ جائے گی، یعنی کہ ریلوے لائن چلنے لگ جائے گی۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ آج تک سعودی عرب میں اس ایریے کے اندر میرا خیال ریلوے لائن بچھی ہی نہیں، جو کہ مرزا صاحب کی جھوٹی پیشن گوئی تھی۔ جی آگے دیکھتے ہیں جی کہ مئی 1907 میں عبدالحکیم اور مرزا صاحب کا مناظرہ ہوا، جس میں حکیم صاحب نے مرزا صاحب نے عبدالحکیم صاحب کو حکیم صاحب نے مرزا صاحب کو کذاب کہا، جس سے مرزا صاحب کو بڑی چڑ ہوئی اور انہوں نے ان کو بد دعا دی کہ تو بہت جلد مرے گا اور میں تیری موت کا تماشا دیکھوں گا۔ تو حکیم صاحب نے ان کو بد دعا دی کہ آپ 15 مہینے کے اندر ہی جو ہے نا وہ مر جائیں گے، آپ میرے سے پہلے مریں گے۔ یہ ان کی پیشن گوئی تھی حکیم صاحب کی۔ تو خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ 26 مئی 1908 کو تقریباً 12 مہینے کے بعد ہی جو ہے نا وہ مرزا صاحب جو ہے وہ اس دنیا فانی سے کوچ کر کے بالکل ایک بدترین صورتحال کے اندر، تو مرزا صاحب کی یہ پیشن گوئی بھی جو تھی نا وہ جھوٹی ثابت ہوئی۔ جی مرزا صاحب نے جناب ثناء اللہ امرتسری کو ایک چیلنج دیا تھا کہ آپ میرے جو دعوے ہیں وہ اس کی تصدیق کے لیے قادیان آئیں، اور ساتھ میں یہ نبوت بھی کر دی تھی اعجاز احمدیہ کی کتاب کے اندر کہ اگر یہ یہاں قادیان آئیں گے تو راستے میں ان کی موت ہو جائے گی۔ تو یہ کتاب 1902 کے آخر میں جو ہے نا وہ شائع ہوئی، اور 1903 کے شروع میں جو ثناء اللہ امرتسری جو تھے وہ ایک ٹرین سے بالکل صحیح سلامت ان کے قادیان میں پہنچ گئے تھے مناظرے کے لیے، جس سے مرزا صاحب بھاگ گئے تھے۔ یہ پیشن گوئی بھی ان کی غلط ثابت ہوئی، اور اس خفت کو مٹانے کے لیے مرزا صاحب نے ایک اور دعویٰ کر دیا کہ یہ جو ہے مولانا ثناء اللہ میری زندگی میں ہی مارا جائے گا۔ روحانی خزائن جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 122 کے اوپر لکھا ہے کہ وہ اس کے تھوڑے عرصے بعد ہیضے کی بیماری سے جو مرزا صاحب ہیں ان کا انتقال ہو گیا تھا، جبکہ مولانا ثناء اللہ صاحب ابھی حیات ہی تھے۔ فروری 1986 میں مرزا صاحب نے جو پہلی شادی کی اپنے ہی خاندان کی ایک لڑکی حرمت بی بی سے کی، اس کے بعد انہوں نے دوسرا نکاح جو ہے نصرت جہاں سے کیا۔ پھر انہوں نے ایک جو تذکرہ مجموعہ وحی و الہیات صفحہ نمبر 111 میں ایک دعویٰ کر دیا کہ بہت ساری خواتین میری زندگی میں آئیں گی، میری نظروں میں آئیں گی، میرے نکاح میں آئیں گے، اور ان سے مجھے کثیر اولاد ہوگی۔ لیکن اس کے بعد ان کا نہ تو کوئی نکاح ہوا اور نہ ہی کوئی
ان سے کوئی بچے پیدا ہو سکے. تو یہ 10ویں پیشن گوئی بھی جو ہے وہ رضا صاحب کی جھوٹی ثابت ہوئی. اور جبکہ مولانا ثناء اللہ صاحب جو تھے نا وہ اس دعوے یعنی کہ ان کے مرنے کے 40 سال بعد پاکستان بننے کے بعد ان کا جو ہے نا وہ انتقال ہوا. جی اس سلسلے کو مزید آگے جاری رکھتے ہوئے ہم مختصراً جائزہ لیتے ہیں کیونکہ دعوے تو بہت سے ہیں اور جھوٹی باتیں تو بہت سی ہیں، ٹائم کم ہے. تو یہاں پہ مرزا صاحب خود اپنے کتاب پہ فرماتے ہیں کہ جو اپنے دعوے میں بندہ جھوٹا ہو وہ پیشن گوئی نہیں کر سکتا. تو خود ہی مرزا صاحب اپنی زبانی اس دعوے کے مطابق جھوٹے ثابت ہو جاتے ہیں کہ ان کی کوئی بھی پیشن گوئی جو ہے نا وہ جھوٹی ہے. تو یہ جو میں نے اوپر 10 کے قریب جو پیشن گوئیوں کا ذکر کیا ہے، اس سے مراد ہے کہ پیشن گوئی جو ہے نا وہ مرزا صاحب کی ساری جھوٹی ثابت ہوئی ہے. اس لیے وہ کوئی بھی پیشن گوئی یا نبوت کے دعوے دار جو ہے نا وہ جھوٹے دعوے دار ہیں، سچے نہیں. یہاں پر مرزا صاحب فرما رہے ہیں جی کہ کوئی بھی جو ہے نا وہ امام مہدی کے آنے کا صاف صاف انکار کر رہے ہیں، جبکہ باقی میرے جتنے بھی مسلمان بھائی ہیں وہ اس کے قائل ہیں. جی مرزا صاحب لکھتے ہیں جی کہ مسیح موعود ولی اللہ تھے اور ولی اللہ کبھی کبھی زنا کر لیتے ہیں، یعنی کہ ان کو کبھی کبھی زنا کرنے کی اجازت ہے. کیا بات ہے یار، یعنی کہ ایک بندہ جو صاحب شریعت ہے وہ زنا کر سکتا ہے، اس کے معاف ہے. جو دوسرا عام سننے والا یا عمل کرنے والا کرے گا تو اس کو سنسار کرنا ہے. کیا بات ہے جی مرزا صاحب کی. تو جو ہمیں یعنی کہ مسیح موت کے زنا پر کوئی اعتراض نہیں ہے. اعتراض کس پہ؟ موجودہ خلیفے کے اوپر، وہ ولی اللہ نہیں ہے. محترم آصف پیٹر مسیح صاحب، آپ نے بہت سارے پوائنٹس رکھے اور آپ نے ان اعتراضات یا ان سوالات سے یہ سوالات پیش کیے کہ اگر اتنی ساری پیش گوئیاں جھوٹی ہوئی ہیں تو پھر آخر مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کو ایک سچا نبی کیسے مانا جا سکتا ہے. بٹ بیسٹ وے اس طرح یہ ہوتے ہیں کہ جو مرزا صاحب کو نبی ماننے والے لوگ ہیں ان سے ہی ڈائریکٹلی سوال کیے جائیں. تو محترم میر لطیف صاحب یہاں پہ ہیں حاضر، انہوں نے انشاءاللہ آپ کے سوالات سن لیے ہیں، وہ آپ کے سوالات کا مکمل جواب دیں گے. اب آپ پلیز خاموش رہیں اور محترم میر لطیف صاحب ہی جوابات دیں گے. بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ. ہم آپ کی آڈیو کے بعد ابھی وہ جاری ہے ان کا سلسلہ کلام. تو اب میں شروع کروں. محترم امیر فیض صاحب میں شروع کرتا ہوں. جی محترم میر لطیف صاحب آپ بولیں. اب پیٹر مسیح صاحب کی طرف سے کوئی بھی میسج نہیں آئے گی سر. محترم آصف صاحب، جزاک اللہ، آپ نے موقع دیا کہ میں آپ کے جو دل میں اعتراضات ہیں، گو یہ اعتراضات آپ کے نہیں ہیں، یہ 100 سال 150 سال سے اعتراضات ہوتے رہے ہیں، ان میں ایک بھی کوئی ایسا نہیں جو نیا ہے کہ ان کو میں جواب دوں. آپ کا شکریہ ادا کرنا میرا فرض ہے اور میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. لیکن آپ نے جو باتیں کی ہیں اس کے مجھے حوالے درکار ہیں. مثلا آپ نے فرمایا ہے سب سے پہلے کہ حقیقت الوحی صفحہ 18 پر انہوں نے یہ پیش گوئی ہے کہ پیشگوئی کی ہے کہ میری عمر 80 سال ہوگی. پلیز اس کا حوالہ دیں گے. دیکھیں آپ نے تقریباً 43 منٹ تک بات کی ہے اور سوال کیے ہیں. سوال چھوٹا ہوتا ہے، جواب بہت لمبا ہوتا ہے. تو جب تک مجھے حوالہ جات نہیں ملیں گے جو میں مانگوں گا اس وقت تک میرے لیے ممکن نہیں کہ میں آپ کے سوالوں پر جواب دینا شروع کروں گا. جب تک حوالہ نہیں آپ کی طرف سے آئے گا اس وقت تک میرے لیے ممکن نہیں کہ میں جواب دوں، کیونکہ اصل حوالہ جو ہے وہ آنا چاہیے. آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے یہ پیش گوئی کی کہ میری عمر 80 سال ہوگی. یہ کون سی حوالہ اس کا پلیز بھجوا دیں. جو آپ نے حوالہ دیا ہے کتاب میرے سامنے ہے، وہاں سے مجھے حوالہ یہ نہیں ملا.
मोहतरम मीर लतीफ साहब, असल में मैंने ये सोचते हुए कि पीटर मसीह साहब एक बार में सारे क्वेश्चंस रख दें तो उनको अलाउ किया था सर, और टोटल वो बोलते रहे। बट आप उनके जितने एतराज़ात या जितने सवालात को वैलिड समझते हैं, या आप ये समझते हैं कि वो हवाला जात आपकी किताबों में मौजूद हैं सर, तो बराह करम आप उनके जवाब दे दीजिए। और रही बात और चीज़ों की जिसके हवाले नहीं लगाए जा सके, तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट सेशन भी इसी रिगार्डिंग ले लेंगे। बेस्ट वे यही होगा सर। थैंक यू। अच्छी बात है, ये तो अच्छा हुआ कि उनके जो क्वेश्चंस उन्होंने रख दिए, लेकिन अब जब तक मुझे वो असल हवाले ना दें, इनके बातों पर तो नहीं मैं जवाब दे सकता। उनको बुनियाद बना करके इन्होंने फरमाया है कि उन्होंने ये पेशगोई की थी कि मेरी उम्र 80 साल होगी। ये कहाँ पेशगोई की थी, ये इसका हवाला तो दें। मोहतरम मीर लतीफ साहब, उन्होंने ये भी कहा था कि कुछ कम साल या कुछ कम ज्यादा साल। मेरी रिक्वेस्ट ऐसी थी या सुझाव ऐसा था कि जो आप समझते हैं कि उन्होंने वैलिड बातें की हैं उनका जवाब दे देते सर, नहीं तो जैसा आपका हुक्म। मैंने आपसे नहीं पूछा, मैंने जिन्होंने ये दावा किया है कि उन्होंने ये पेशगोई की थी उनसे पूछा है, तो जवाब उनको देना चाहिए। मेरी गुफ्तगू आपसे नहीं हो रही। आप एक इंतजामी हेड के तौर पर अपना जो काम है वो करें। आपको हक नहीं है कि आप अपनी तरफ से कोई जवाब दें। उन्होंने ये दावा किया है कि उन्होंने ये पेशगोई की थी कि 80 साल मेरी उम्र होगी। मैं उनसे सबूत मांग रहा हूँ। ठीक है मोहतरम मीर लतीफ साहब, माजरत, अब पीटर मसीह साहब और आप ही बोलेंगे सर। बहुत शुक्रिया। मीर साहब, आप इस बात का इनकार कर दें और आगे चलें। आगे चलेंगे, ठीक है। अगर आपको हवाला नहीं मिला, मैंने बता दिया है, तो प्लीज आप आगे चलो। आप भरपूर अंदाज में इस बात का इनकार कर दें, फिर मैं देखूंगा कि आप कैसे इनकार कर दें। आप एक बात पे तो अटक गए हैं, इनकार कर दें और आगे चलो। इसी तरह मोहतरम पीटर साहब, आपने ये दावा किया है कि सनाउल्लाह अमृतसरी को बुलाया था कि आके वो तस्दीक करें मेरी पेशगोइयों की। तो उन्होंने आपके दावा के मुताबिक हजरत मिर्ज़ा साहब ने ये पेशगोई की थी कि ये जब आएगा तो रास्ते में उसकी मौत हो जाएगी। इसका भी प्लीज़ मुझे हवाला चाहिए। फिर आपने दावा किया है कि अब्दुल हकीम मिर्ज़ा साहब का मुनाजरा हुआ था, तो उन्होंने ये कुछ पेशगोइयाँ की थी। ये इस मुनाजरा का भी सबूत दीजिए कि कब ये मुनाजरा हुआ था। आपने कोई हवाला नहीं दिया। फिर पीर मंजूर के मुतल्लिक आपने ये लिखा है कि उन्होंने ये पेशगोई की थी कि पीर मंजूर के यहाँ एक लड़का पैदा होगा। ये इसका भी हवाला मुझे चाहिए कि कब ये पेशगोई की थी जिसमें लफ्ज है पीर मंजूर के यहाँ एक लड़का पैदा होगा। फिर साथ ही आपने लिख दिया कि मोहम्मदी बेगम के एक लड़का होगा। उसके साथ ही मुझे इसकी भी समझ नहीं आई कि आप का सवाल क्या है। मोहम्मदी बेगम के लड़का होने की कब पेशगोई की थी, इसका भी हवाला दरकार है। फिर इसका जब तक रूए ज़मीन पर हैं वो किसी ना किसी गुलामी करते रहेंगे, इसका भी आपने कोई हवाला नहीं दिया। यहूदियों के मतलब ये पेशगोई की थी। मुबारक अहमद को मुस्लिम मौत ठहराया है, इसका भी कोई हवाला आपने नहीं दिया। तो मुस्लिम जब तक ये हवाले ना दें, मैं जवाब किस चीज़ का दूँ आपको? कार करता हूँ तो तभी तो आपसे सवाल किया है। अगर इनकार नहीं करता तो सवाल करने की क्या जरूरत थी। पीर मंजूर के यहाँ लड़का होगा, कहाँ ये पेशगोई की है बताएं। 80 साल उम्र होगी, कहाँ ये पेशगोई आपने हवाला दिया, वहां तो ये बात लिखी हुई नहीं है कहीं भी। तो जब तक आपके दावे सही साबित ना हो तो मैं जवाब किस बात का दूं? आपका गलत होना तो इन बातों से ही साबित हो रहा है कि आप सुनी सुनाई बातें कर रहे हैं, खुद आपने कोई मुताला नहीं किया। अगर मुताला किया होता तो गलत हवाले ना देते। अंदाज में क्या होता है जी, मैं आपसे हवाला मांग रहा हूं, आपने का हवाला दिया है तो मेरा हक क्या मैं आपसे हवाला मांगू। अब मैं इनकार करूं या ना करूं, इससे कोई गर्ज नहीं है। आपने एक हवाला दिया है हकीकतुल वही सफ़ा नंबर 18, वहां यह हवाला मौजूद ही नहीं है कि उन्होंने ये पेशगोई की कि मेरी उम्र 80 साल होगी। दावा करते हैं
जो भी आपने इसमें बयान किया, आपके दावे हैं, उसका सबूत मांगना मेरा हक नहीं है? मिर्जा, मैंने आपसे 10 प्रोफेसीज जो फॉल्स प्रोफेसीज हैं मिर्जा साहब की, उनमें से आपने एक एतराज एज का उठाया, दूसरा मोहम्मदी बेगम के जो बच्चे की है वो उठाया, और दूसरा पीर मंजूर साहब वाला उठाया। ये 3 ओके, चलो ठीक है, मैं इनका आपको हवाला भी देने का पाबंद हूँ, कोई मसला नहीं है। बाकी जो हवाले दिए हैं प्लीज आप वो क्लियर कीजिएगा, बड़ी मेहरबानी। तो मेरे इतराज़ात जो हैं तो साथ साथ चलेंगे ना। मैंने पहले सिर्फ एक ही इतराज़ किया है, उसका वो जवाब आएगा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, 4-5 तो मैंने दोहरा दिए हैं। नंबर 1, आपने फरमाया जी पीर मंजूर साहब के यहाँ एक लड़का होगा, इसका आपने कोई हवाला नहीं दिया। फिर आपने फरमाया कि मिर्जा साहब की ये पेशगोई है कि जब तक रूए ज़मीन पर हैं यहूदी, वो किसी न किसी की गुलामी में रहेंगे, इसका कोई हवाला नहीं आपने दिया। फिर आपने कहा कि उन्होंने ये दावा किया, पेशगोई की थी कि मोहम्मदी बेगम के यहाँ लड़का होगा, कोई हवाला नहीं दिया। फिर आपने ये दावा किया कि 1902 में दज्जाल के मुतालिक, फिर आगे लिखा है कि 1905 में रेलवे लाइन जो है वो मक्का और मदीना के दरमियान आ जाएगी, इसका कोई हवाला नहीं दिया। अब्दुल हकीम और मिर्जा साहब का मुनाजरा हुआ था, इसका कोई हवाला नहीं दिया। सनाउल्लाह अमृतसरी के मुतालिक आपने फरमाया कि उन्होंने ये दावा किया था कि वो मेरे पेशगोई की तस्दीक करने जब आएंगे तो उनकी रास्ता में मौत हो जाएगी, कोई इसका हवाला नहीं दिया। तो हवाला तो आपने दिया नहीं, तो मैं जवाब किस बात का आपको दूं? दावे ही दावे हैं। तो मैं एक एक करके हवाले मांगूंगा, जब हवाला आएगा तो फिर मैं उसका जवाब दूंगा। जिस चीज का कोई हवाला नहीं होगा वो वैसे ही खत्म हो गई बात, क्योंकि उसका सबूत ही कोई नहीं आपके पास। फैसल साहब, मैं कब तक इंतजार करूं? देखें, जब तक कोई हवाला ना आए बात शुरू ही नहीं हो सकती। असल हवाला देखा जाएगा, उसमें क्या इबारत है, उसके मुताबिक जवाब दिया जाएगा। इनके दावों पे मैंने जवाब नहीं देना, अपनी तरफ से ही जो मर्जी बनाते रहें। हाँ जी मोहतरम, मैंने ये हकीकतुल वही का ये सफ़ा नंबर लगा दिया है, प्लीज़ इसे पढ़ लीजिएगा, और ये इसको जो है ना अंडरलाइन भी कर दिया है, ठीक है? प्लीज़ मानिए और जवाब दीजिएगा। मीर साहब, इसी जो किताब के इस सफ़ा पर मिर्ज़ा साहब अपनी उम्र 68 बताते हैं, ये भी गलत है। मोहतरम, मुझे तर्जमे नहीं चाहिए, मुझे असल अल्फाज चाहिए उनकी पेशगोई के। अगर आपके पास कोई सबूत ही नहीं था, आपने असल किताबें ही नहीं पढ़ी, तो आपको क्या हक पहुंचता है कि बगैर तहकीक के सवाल कर दें? असल पेशगोई मुझे चाहिए उनकी कि उसमें क्या अल्फाज हैं। उनके मुखालिफिन की बनाई हुई बातें नहीं मुझे चाहिए। एक मजमून उठाया, उस पर इतराज़ात लिखे, बच्चा भी 2 साल का बच्चा भी कर सकता है कि कहीं से पढ़ के सुना दिया अगलों को भी, ये देखें जी। सबूत चाहिए मुझे, जो कुछ आपने फरमाया है इन तमाम के सबूत चाहिए, जो आपने दावे किए हैं। असल हवाले चाहिए, असल किताबों से। उम्र का तयन तो बाद की बात है, पहले आप वो उनकी पेशगोई तो बताएं कि कहाँ उन्होंने कहा है कि 80 साल मेरी उम्र होगी। अगर उन्होंने ऐसा नहीं कहा तो आपने इसका मतलब झूठ बोला है। तो जो खुद ही झूठ बोल रहा हो उसको जवाब क्या देना है किसी ने? उसका तो अपना खुद ही झूठा होना साबित हो गया। ऐसी कोई पेशगोई नहीं है उनकी कि मेरी उम्र 80 साल होगी। मैं चैलेंज करता हूं आपको कि क़यामत तक ऐसी आप पेशगोई नहीं दिखा सकेंगे। मोहतरम मीर लतीफ साहब, मोहतरम आसिफ पीटर मसीह साहब एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, अस्सलाम वालेकुम। पीटर मसीह साहब के बहुत सारे ऑब्जेक्शंस और एतराज़ात यहाँ पे जमा हो गए हैं, और मोहतरम मीर लतीफ साहब ने उनसे उनकी बात के ओरिजिनल हवाला जात मांगे हैं।
तो मेरी एज एन एडमिन पीटर मसीह साहब से रिक्वेस्ट है कि जैसे कि मोहतरम मीर लतीफ़ साहब ने डिमांड की है कि ओरिजिनल किताबों के ओरिजिनल स्कैन्स वो सबूत के तौर पर पेश करेंगे और वो या तो हमें दे देंगे पर्सनल पे या ग्रुप में लगा देंगे, और मैं मोहतरम मीर लतीफ़ साहब को वो चीज़ें फॉरवर्ड करूँगा और उसके बाद मोहतरम मीर लतीफ़ साहब से टाइम लेके अगला सेशन रखेंगे और अगले सेशन में पीटर मसीह साहब की मौजूदगी में मोहतरम मीर लतीफ़ साहब तमाम सवालों के एतराज़ात के जिनके के ओरिजिनल स्कैन्स लगा दिए गए होंगे के जवाब देने के पाबंद हैं। आज के लिए दोनों का बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह एंड वी कंक्लूड फॉर टुडे। मोहतरम, ये जो मैंने तस्वीर भेजी है किताब की और उसकी सफ़े की, ये क्या झूठी हैं? मना कर दें, कोई मसला नहीं है सर। जब तक मेरे मोहतरम दोस्त आसिफ पीटर साहब की तरफ से तमाम असल हवालाजात नहीं आएंगे जो इन्होंने दावे किए हैं, उस वक्त तक जवाब शुरू भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं जानता हूं कि जब तक असल इबारत सामने ना हो जवाब दिया जा सकता ही नहीं। ये आपकी स्पेकुलेशन हैं, मैं स्पेकुलेशन का जवाब दूंगा। मोहतरम मीर लतीफ़ साहब, मोहतरम आसिफ पीटर मसीह साहब एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, अस्सलाम वालेकुम। पीटर मसीह साहब के बहुत सारे ऑब्जेक्शंस और एतराज़ात यहाँ पे जमा हो गए हैं और मोहतरम मीर लतीफ़ साहब ने उनसे उनकी बात के ओरिजिनल हवालाजात मांगे हैं। तो मेरी एज एन एडमिन पीटर मसीह साहब से रिक्वेस्ट है कि जैसे कि मोहतरम मीर लतीफ़ साहब ने डिमांड की है कि ओरिजिनल किताबों के ओरिजिनल स्कैन्स वो सबूत के तौर पर पेश करेंगे और वो या तो हमें दे देंगे पर्सनल पे या ग्रुप में लगा देंगे, और मैं मोहतरम मीर लतीफ़ साहब को वो चीज़ें फॉरवर्ड करूँगा और उसके बाद मोहतरम मीर लतीफ़ साहब से टाइम लेके अगला सेशन रखेंगे और अगले सेशन में पीटर मसीह साहब की मौजूदगी में मोहतरम मीर लतीफ़ साहब तमाम सवालों के एतराज़ात के जिनके के ओरिजिनल स्कैन्स लगा दिए गए होंगे के जवाब देने के पाबंद हैं। आज के लिए दोनों का बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह एंड वी कंक्लूड फॉर टुडे।